बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन। सिंथिया डिरिची का नाम आजकल पूरे पाकिस्तान में ज़ुबान ज़द-ए-आम है। हर शख्स जानता है कि ये खातून अमेरिकन खातून है और गुज़श्ता 11 साल से पाकिस्तान में रह रही हैं इत्तलात के मुताबिक। और इन्होंने जो अपना तारुफ़ करवाया हुआ है वो एक एज़ ए ब्लॉगर, फ़िल्म मेकर और इसी तरह की जो है एक्टिविटीज़, मीडिया एक्टिविस्ट के तौर पे अपना तारुफ करवाया हुआ है। और ये भी आपके इल्म में है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर इक़्तिदार में यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने एक ख़त लिखा था हक़ानी साहब को, हुसैन हक़ानी साहब जो पाकिस्तान में अमेरिकन सफ़ीर थे, उनको ख़त लिखा था, वीज़े की आसानी कर दी थी और वो स्क्रूटनी के अमल को दरमियान से निकाल दिया था। और उस वक्त 800-850 के लगभग जो है वो अमेरिकन पाकिस्तान तशरीफ़ लाए थे और वो नहीं मालूम कि उनमें से कितने वापस जा चुके और कितने इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं। तो सिंथिया डिरिची का ये भी कहना है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ममनून है कि वो उनको पाकिस्तान ले आए। इस तरह की गुफ्तगू जो है वो चल रही है। इल्ज़ामात का सिलसिला आपको इल्म है कि उज़्मा खान के हवाले से जब वाक़या हुआ मलिक रियाज की बेटी का, उस्मान का और उज़्मा खान का, उस वक्त एक वीडियो चली और उन्होंने गार्ड्स के ज़रिए अपने जो उज़्मा खान और उनकी बहन को तशद्दुद का निशाना बनाया। तो सिंथिया डिरिची के बकौल के इस वाक़या से जो है वो लेके इंस्पिरेशन लेके उसने बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के जो है वो हवाला जात दिए कि जब आसिफ अली ज़रदारी साहब साबिक़ सदर पाकिस्तान जब किसी खातून के साथ जिनसी ताल्लुक़ रखते थे तो उस वक्त बेनज़ीर भुट्टो साहिबा अपने गार्ड्स के ज़रिए उन पर तशद्दुद करवाती थी। ये ट्वीट उन्होंने किया। इस ट्वीट पर जो है वो इल्ज़ामात की एक भरमार लग गई। ज़ाहिर है एक बड़ा इशू रेज़ कर दिया गया। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जैसी खातून पर जो है वो इल्ज़ामात आ गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसके दिफा के लिए निकली और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुख्तलिफ़ लोकेलिटीज़ में मुख्तलिफ़ जगहों पर FIA में भी दरख्वास्तें दी। FIA ने उनका इंदराज मुकदमा से इनकार कर दिया तो अब वो अदालत में गए हुए हैं। FIA का कहना था कि जनाब जब तक मुतासर शख्स नहीं आएगा हम उस वक्त तक कार्रवाई नहीं करेंगे। और जबकि कानून आपको पता है, कानून ये है कि कोई भी इंफॉर्मेशन अगर कागनिजेबल ऑफेंस की हो तो 154 के तहत पुलिस एहलकार या FIA हुकाम या एंटी करप्शन हुकाम जो है वो कार्रवाई के पाबंद होते हैं, उसको इनिशिएट कर दिया जाता है। तो बहरहाल FIA ने इनकार किया। मामला अदालत में है, अदालत फैसला करेगी, जो भी मामला होंगे वो सामने आ जाएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब दिफा किया और FIA में उनको दरख्वास्तें दी गई तो उसके जो है दिफा करते हुए उन पीपल्स पार्टी के दावों की तरदीद करते हुए सिंथिया डिरिची ने जो है वो मज़ीद इल्ज़ामात लगाए, जिसमें यूसुफ रज़ा गिलानी साहब पर भी जब वो वज़ीर आज़म थे उन पर जिनसी हरासगी के इल्ज़ाम लगाए। और इसी तरह वो रहमान मलिक साहब जो वज़ीर दाखिला थे उस वक्त, उन्होंने उनको वीज़े के बहाने बुलाया और बहाने से बुला के शराब पिला के नशावर अद्वियात पिला के जो है वो उनके साथ जिनसी ज़्यादती की। उसके बाद वो उनके ड्राइवर ने जो है वो कपड़े पहनाने में मदद की। ये पूरा तमाम सीक्वेंस के साथ जो है वो उन्होंने इल्ज़ामात लगाए। ये इल्ज़ामात जो है वो किस हद तक दुरुस्त हैं ये तो जो है आने वाला वक्त साबित कर देगा। लेकिन मैं इसमें 3-4 सवालात जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी करना चाहूँगा और 3-4 सवालात जो है वो मैं सिंथिया डिरिची से भी करना चाहूँगा। उम्मीद है कि वो 3-4 सवालात जो है वो इस केस और इसकी टाइमिंग के हवाले से जो है वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। पहला सवाल तो ये है कि सिंथिया डिरिची को जब जिनसी हरासगी का निशाना बनाया गया तो उन्होंने उस वक्त उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई क्यों ना की। सबसे पहला सवाल, जब वो वज़ीर आज़म थे और वो वज़ीर दाखिला थे तो वो बेहतरीन टाइम था कि उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जा सकती थी और इसकी दुनिया भर में मिसालें मौजूद हैं। कार्रवाई जो है वो सुदूर वज़राए आज़म ने जहाँ पर इस तरह का कोई जिनसी स्कैंडल उनका सामने आया उनके ख़िलाफ़ फौरी कार्रवाई शुरू हो गई। ये अमेरिकन खातून उस वक्त खामोश क्यों थी, नंबर 1। नंबर 2, 11 साल गुजरने के बाद अब क्या ज़रूरत पड़ी कि वो सामने आ गई और उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत के साथ इल्ज़ामात शुरू कर दिए। नंबर 2, और इस वक्त इन इल्ज़ामात की या ऐसी सूरत हाल को क्रिएट करने की ज़रूरत क्यों थी, ये बड़ा अहम सवाल है और इसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है।
اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی یہ سوال کریں گے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب جب وزیر اعظم تھے تو انہوں نے جو وہ 800 850 لوگ امریکن حسین حقانی صاحب کو خط لکھ کے جو ویزا پالیسی تھی اس کو نظر انداز کرتے ہوئے اس کی تمام پر چیزوں کو جو ہے وہ اگنور کرتے ہوئے انہوں نے ان کو خط لکھا اور ویزا پالیسی کو نرم کر دیا. یہ ایسا کیوں کیا گیا؟ نمبر 2، اگر ایسا کیا گیا تو ان کی سکروٹنی جو ہے وہ کیسے کی گئی، ان کو پاکستان کیسے آنے دیا گیا؟ نمبر 3، وہ جب وہ آئے تو کس مقصد کے تحت وہ پاکستان میں آئے، وہ کیا کرنے کے لیے آئے تھے، ان کے مقاصد کیا تھے؟ نمبر 4، جب وہ آ گئے تو ان کی ایکٹیویٹیز پر کیا نظر رکھی گئی؟ پاکستان آ گئے تو پاکستان آنے کے بعد ان کی ایکٹیویٹیز پر کیا نظر رکھی گئی؟ اس کے ساتھ ہی ریاستی اداروں سے بھی سوال بنتا ہے. ریاستی اداروں کے ساتھ سوال بنتا ہے، جب وزیر اعظم پاکستان خط لکھ رہے تھے، ٹاپ سیکرٹ لیٹر تھا، یقیناً اپنی سیکیورٹی ایجنسیز اور اپنے اداروں سے انہوں نے ڈسکس کیا ہوگا. ڈسکس کرنے کے بعد انہوں نے اجازت دی ہوگی. کیا انہوں نے ان کو کیوں نہیں روکا؟ اگر روکا گیا تو وہ دستاویزات اب سامنے کیوں نہیں لائی جا رہی؟ نمبر 1، اگر ریاستی اداروں نے ان کو نہیں روکا تو کیوں نہیں روکا، یہ بھی پروو کرنا چاہیے. اگر ریاستی اداروں نے ان کو روکا اور انہوں نے لیٹر لکھ دیا تو پھر اس کے بعد یہ بات منظر عام پر کیوں نہ لائی گئی؟ نمبر 4، کیا وزیر اعظم پاکستان جو ہے جنہوں نے وہ لیٹر لکھا جس کے ذریعے ایک بڑی تعداد میں امریکن پاکستان میں آئے، اس کے بعد وہ ہمارے اعلیٰ سرکاری حکام صاحبان اقتدار سے مختلف ادوار میں ملاقاتیں کرتے رہے، جیسے سنتھیا ڈی ریچی کی تصاویر مختلف جو ہے اداروں کے سربراہان کے ساتھ ملتی ہوئی نظر آتی ہیں، وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ ملتی ہوئی نظر آتی ہیں. اسی طرح نون لیگ کی قیادت کے ساتھ بھی اس کی تصاویر موجود ہیں، مختلف فوجی صاحبان کے ساتھ بھی اس کی تصاویر موجود ہیں. سوشل میڈیا پر وہ اپنی تصاویر بھی شیئر کر رہی ہیں اور یہ شیئر کرتی رہی ہیں. تو اگر یہ اتنی اہم خاتون تھی، یہ بلاگر ہے، فلم میکر ہے اور کسی باضابطہ میڈیا سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو پھر ایسی خاتون کا کیا تعلق بنتا ہے کہ وہ ہمارے ریاستی اداروں کے سربراہان اور ہمارے حکومتی سربراہان سے ملاقاتیں کرتی پھرے؟ اگر اس نے یہ سب ملاقاتیں کی ہیں تو ان ملاقاتوں کا کیا مقاصد ہے؟ اس نے یہ تمام پر ملاقاتیں جو ہے وہ کیوں کی ہیں، کس مقصد کے لیے وہ ملاقاتیں کی گئی ہیں؟ پھر ویزے کی ایکسٹینشن کا معاملہ کو بھی دیکھ لیتے ہیں کہ ویزے کی ایکسٹینشن جو ہے وہ کیوں دی جاتی رہی ہے. ڈی ریچی نے سوشل میڈیا پر جو اپنی تمام تر چیزیں ڈالی ہیں اور وہ اپنی تصاویر شیئر کی ہیں، وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ مختلف ادوار میں مختلف ہمارے جو سیکورٹی اداروں کے سربراہان ہیں یا ذمہ دار لوگ ہیں ان سے ملاقاتیں کرتی رہی ہیں، حکومتی وزراء سے بھی ملاقاتیں کرتی رہی ہیں. ان ملاقاتوں کا مقصد کیا تھا؟ ان ملاقاتوں کے در پردہ مقاصد کیا تھے؟ انہوں نے کہا کہ وہ پاکستان پر ایک ڈاکومنٹری بنا رہی ہیں. کس قسم کی ڈاکومنٹری بنا رہی ہیں؟ کیا 11 سال ایک ڈاکومنٹری کو بنتے ہوئے لگ سکتے ہیں؟ یہ بھی ایک پوچھنے کا سوال تو بنتا ہے کہ 11 سال میں ایک ڈاکومنٹری مکمل نہیں ہوئی تو کیوں مکمل نہیں ہوئی، اور وہ ڈاکومنٹری تھی کیا؟ اس کی معلومات حکومت پاکستان کے ساتھ شیئر کی گئی ہیں یا نہیں کی گئی ہیں؟ اس کا کیا سوال ہے، یہ کیا ماجرا ہے؟ پھر اس کے بعد ہم تھوڑا آگے چلتے ہیں کہ پشاور اور وزیرستان میں بھی اس کی جو ہے ٹویٹ نظر آتی ہیں کہ وہ فلاں شمالی علاقہ جات میں موجود ہے، فلاں اداروں میں موجود ہے. کیوں موجود تھی وہاں پر؟ وہ کیا کر رہی تھی؟ ہماری سیکورٹی ایجنسیز نے اس پر کیا رپورٹیں مرتب کی؟ وہ کیا اس کے مقاصد کیا تھے ان علاقوں میں پھرنے کے؟ تو یہ وہ تمام سوالات ہیں جو پروو کرنے کی ضرورت ہے. اور الزامات کیا سچ ثابت ہوں گے اس سٹیج پہ؟ اگر قانونی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو نہ اب ڈی این اے ہو سکتا ہے، نہ اب جو ہے میڈیکل ہو سکتا ہے، نہ اب اس طرح کی سے یہ ایک بلیم گیم جو ہے جیسے ہے اس کا ایک انداز لگتا ہے، اور مقاصد کچھ نہیں حاصل ہونے والے. اور پھر کیا کرونا کی تباہی سے نظر ہٹانے کے لیے بھی یہ سنتھیا ڈی ریچی کے معاملے کو جو ہے وہ اچھالا گیا ہے، یا پھر اس کے پیچھے 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنے سے پاکستان پیپلز پارٹی کا انکار ہے کہ جس کی بنیاد پہ جو ہے وہ سنتھیا ڈی ریچی کو استعمال کیا جا رہا ہے؟ اب اگر استعمال کیا جا رہا ہے، اگر ایسا خدشہ درست ہے تو پھر ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ ایسا کون کر رہا ہے؟ اس کے پیچھے کون ہے؟ اس کے پیچھے کیا مقاصد ہے؟ یہ تمام وہ سوالات ہیں جن کی تلاش جو ہے وہ کی جانی ضروری ہے. اگر ان
तमाम तर सवालात के दुरुस्त सिमत में जवाब तलाश कर लिए जाएँ, तो मैं समझता हूँ कि काफ़ी हद तक सिंथिया डिरिची की सच्चाई सामने आ सकती है। सबसे पहले तो वही बात मैं दोहराऊँगा कि 11 साल के अरसे के बाद अगर एक खातून ये कहे कि फ़लाँ शख्स ने मेरे साथ रेप किया था, तो उसके इल्ज़ामात की कानूनी हैसियत क्या है कि 11 साल का डिले जो है वो आज खुद मुद्दई की दावे में फैटल साबित होता है। अब रही बात किसी की इज़्ज़त और शोहरत को नुकसान पहुंचाना, तो वो एक दूसरे के ख़िलाफ़ अब उन्होंने नोटिस जारी कर दिए हैं। और जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उन्होंने भी नोटिस दे दिया है। इसी तरह रहमान मलिक साहब ने भी नोटिस दे दिया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की दीगर क़यादत भी सिंथिया डिरिची को नोटिस दे रही है। आज की ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक सिंथिया डिरिची के वकील नासिर अज़ीम खान की तरफ से जो प्रेस ब्रीफिंग दी गई या मीडिया को बताया गया वो ये था कि सिंथिया डिरिची की तरफ से भी यूसुफ रज़ा गिलानी को और जिनसी हरासगी और झूठ बोलने पर उनकी इज़्ज़त और शोहरत को नेशनली इंटरनेशनली नुकसान पहुँचाने का पर 12 करोड़ रुपए का नोटिस जो है वो दे दिया है। अब ये इन नोटिस का क्या होता है, क्या होने जा रहा है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा, अदालतें बताएंगी। सवालात मैंने आपके सामने रख दिए हैं, अगर आपके पास इनके जवाबात हों तो ज़रूर मुझे दीजिएगा। मैं भी इन जवाबात की प्रोब में लगा हुआ हूँ और इंशाअल्लाह 1-2 रोज़ के अंदर इस मौजू पर बड़ी तफसीली बात करूँगा कि असल हक़ाइक़ क्या है, क्यों ऐसा किया जा रहा है, तजिया निगार क्या कह रहे हैं, पूरी एक तफसील लेकर आऊँगा। उम्मीद है आज का मौजू आपको पसंद आया होगा। अगर अभी तक आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो प्रेस कर दीजिए, वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने का बहुत बहुत